अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैक्चुअल पॉइंट के साथ आपका मेज़बान एक बार फिर हाजिर है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में श्रीलंका के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। इससे पहले चैनल पे आने वाले तमाम नए लोगों से रिक्वेस्ट की जाती है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। दोस्तों, श्रीलंका, जिसका मुकम्मल नाम डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका है, 65,610 मुरब्बा किलोमीटर रकबे के साथ दुनिया का 120वां बड़ा मुल्क है। 9 मुख्तलिफ सूबों पर मुश्तमिल ये मुल्क 2 करोड़ 12 लाख की आबादी के साथ दुनिया का 58वां बड़ा मुल्क है। 1815 से काबिज बरतानी हुकूमत से मुकम्मल आज़ादी 4 फरवरी 1948 में हासिल की। दोस्तों, 2010 में लगाए जाने वाले एक अंदाजे के मुताबिक श्रीलंका में शरह ख़वानगी 98% है। एशिया में तालीम के हवाले से श्रीलंका का पहला नंबर आता है, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि श्रीलंका में सिर्फ 11 यूनिवर्सिटियाँ कायम हैं। चाइना, इंडिया और कीनिया के बाद श्रीलंका चाय की पैदावार में चौथा मुल्क है और चाय को इंपोर्ट करने में तीसरा बड़ा मुल्क है। क्रिकेट श्रीलंका में सबसे ज़्यादा खेले जाने वाली और देखे जाने वाला खेल है, लेकिन मज़े की बात यह है कि यहाँ का कौमी खेल हॉकी है। यहाँ का कौमी जानवर शेर है और शेर ही आपको श्रीलंका के झंडे पे भी नज़र आएगा। क्या आप जानते हैं कि लिप्टन चाय भी श्रीलंका की पैदावार है? 1890 में सर थॉमस लिप्टन ने 5,500 एकड़ का रकबा खरीद कर वहाँ चाय के पौधे लगाए, जो बाद में लिप्टन चाय के नाम से मशहूर हुए। आदिम नाम की एक पहाड़ी मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, जिसे हर साल हज़ारों मुसलमान देखने के लिए आते हैं। इस पहाड़ी पर एक पाँव का निशान मौजूद है, जो मुसलमानों का अकीदा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से इसी पहाड़ी पर उतारा गया, जबकि बुद्ध मत के पैरोकार इस पाँव को बुद्ध माँ के पाँव से मंसूब करते हैं। इसके बरक्स हिंदू मज़हब वाले इसको शिवा का पाँव तस्वर करते हैं। बुलंदो बाला आबशारों और दरियाओं की मौजूदगी की वजह से इस मुल्क की ज़्यादातर बिजली हाइड्रो पावर सिस्टम से तैयार की जाती है। पूरी दुनिया में 80% से ज़्यादा दारचीनी की ज़रूरत श्रीलंका पूरी करता है। श्रीलंका मुसलसल 25 साल तक खाना जंगी का शिकार रहा है। 2009 में श्रीलंकन आर्मी ने इन बागियों का खात्मा करते हुए इस खाना जंगी से श्रीलंका को आज़ाद करवाया। 2004 में आने वाली सुनामी ने श्रीलंका में सबसे ज़्यादा तबाही मचाई। तकरीबन 30,000 लोगों को मौत की नींद सुलाया और लाखों अफरादों को बेघर किया। श्रीलंका खूबसूरती में अपना अलग नाम रखता है। 433 किस्म के अलग परिंदे, 245 किस्म की तितलियाँ, 96 किस्म के सांप और 383 किस्म की मकड़ियाँ पाई जाती हैं। श्रीलंका को 8वीं सदी ईस्वी में मुसलमान ताजरों ने आबाद किया, लेकिन श्रीलंका की तारीख इससे भी पुरानी मानी जाती है। मुसलमानों के बाद श्रीलंका में सबसे ज़्यादा हिंदू मज़हब के मानने वाले थे, लेकिन मौजूदा श्रीलंका में सबसे ज़्यादा पैरोकार बुद्ध मत मज़हब के हैं। श्रीलंका पहला मुल्क है जिसकी पहली वज़ीर आज़म एक औरत है। श्रीलंका में ट्रांसपोर्ट काफ़ी गंदी और काफ़ी महंगी है। श्रीलंका की करेंसी श्रीलंकन रुपया है, जो कि पाकिस्तानी 2 से 2.5 रुपया बनते हैं। इस मुल्क के पास 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे मौजूद हैं, जिनमें 2 हवाई अड्डे मुसाफिर तैयारों के साथ साथ श्रीलंकन आर्मी भी इस्तेमाल करती है। दोस्तों, इस मुल्क की औरतों के बारे में कहा जाता है कि ये उस वक्त तक खाना नहीं खाती जब तक इनके मर्द और बच्चे खाना न खा लें। अगर हम टाइम की बात करें तो श्रीलंका पाकिस्तान से 30 मिनट आगे है। यहाँ के लोग चावल बड़े शौक़ के साथ खाते हैं और ये मुल्क चावल की फसल में बड़ा खुद कफ़ील होता था, लेकिन अब इसके हालात काफ़ी बेहतर नहीं हैं। दोस्तों, आजकल आप भी जानते हैं कि श्रीलंका की माली हालत बहुत ख़राब है। यह मुल्क दिवालिया हो गया है। आइए जानते हैं कि क्या वजूहात थी जो मुल्क को दिवालिया कर गई। दोस्तों, फरवरी में फॉरेन करेंसी रिज़र्व $2.3 बिलियन थे, लेकिन हम इसे जनवरी के साथ कंपेयर करें तो ये 70% डाउन हो गए थे। अब फॉरेन करेंसी रिज़र्व किसी भी मुल्क के अगर नीचे होंगे तो ऑटोमेटिकली उस मुल्क के लिए इंपोर्ट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा श्रीलंका हर साल $4 मिलियन की डिबेट पेमेंट करता है। दोस्तों, आजकल इस मुल्क को बेसिक प्रोडक्ट्स भी इंपोर्ट करना पड़ती हैं। इसकी वजह यह है कि इनके पास कोई भी रिसोर्स नहीं है। इन बेसिक प्रोडक्ट्स में शुगर, राइस, मिल्क, ये चीज़ें शामिल हैं। श्रीलंका में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिली है। 25% इन्फ्लेशन पिछले महीने में देखने को मिली थी। लोगों को दूध, चावल, चीनी खरीदने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है।
ایک ٹیچر نے بتایا کہ ان کی فیملی میں 3 لوگ ہیں، ان کا ماہانہ خرچہ 30,000 روپیہ تھا۔ پچھلے مہینے ان کا خرچہ 80,000 روپے تک آ پہنچا ہے۔ پورے ملک میں بجلی کی بھی دقت ہے کیونکہ فیول کو بھی امپورٹ کیا جاتا ہے۔ 24 گھنٹوں میں صرف 4 گھنٹے بجلی آتی ہے، باقی 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ رہتی ہے۔ دراصل سری لنکا چائنا کے قرضے میں ڈوبا ہوا ہے۔ بہت ساری ڈیپٹ ریپیمنٹ چائنا کو سری لنکا نے دینی ہے۔ سری لنکا نے چائنا سے مدد بھی مانگی ہے، اس کے علاوہ IMF ورلڈ بینک سے بھی مدد مانگی ہے۔ اب جانتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا، کیوں ایک ملک دیوالیہ ہونے کے قریب ہوا۔ دوستو 2018 میں سری لنکا ٹورزم کے حوالے سے ایک ٹاپ پوزیشن پر تھا۔ 12 سے 13% حصہ قومی آمدنی کا ٹورزم پر مبنی تھا۔ لیکن اپریل 2019 میں ملٹیپل بوم اٹیکس ہوئے جس میں 269 لوگ مارے گئے، جن میں 45 فارن لوگ تھے، جس کی وجہ سے ٹورزم پر ایک برا اثر پڑا۔ اس اٹیک کے بعد اینٹی مسلم وائلنس شروع ہوا۔ بہت سے مسلمانوں کے گھروں پر حملے کیے گئے، مسلمانوں کے گھروں، دفتروں، گاڑیوں، دکانوں پر حملہ کیا گیا۔ اس کے بعد ملک میں کرفیو لگا دیا گیا۔ حکومت نے فیس بک اور واٹس ایپ کو بین کر دیا، لیکن ایسا کرنے سے مذہبی ٹینشن اور زیادہ بڑھ گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ مارچ 2020 میں کووڈ-19 آیا، جس نے دنیا بھر کے ٹورزم کو بند کر دیا اور اس کا بہت برا اثر سری لنکا کی معیشت کو پہنچا۔ اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کی بھی کچھ غلطیاں ہیں۔ گورنمنٹ نے ٹیکس کٹ کیا تاکہ لوگ زیادہ کنزیوم کر سکیں، لیکن دسمبر 2019 میں ٹیکس کٹ کیا گیا اور اس کے 3 مہینے بعد کووڈ-19 آ گیا۔ اب باہر لاک ڈاؤن تھا تو لوگ کنزیوم کدھر سے کرتے، جس کا بہت برا اثر گورنمنٹ کو اٹھانا پڑا۔ ان کے موجودہ صدر نے الیکشن کمپین میں وعدہ کیا کہ ہم ایگریکلچر کو آرگینک بنا دیں گے، 10 سال کے عرصے میں ایگریکلچر کو آرگینک میں تبدیل کیا جائے گا، لیکن پھر انہوں نے اپنا یہ فیصلہ تبدیل کر لیا۔ انہوں نے آرگینک بنانے کے لیے فرٹیلائزر اور پیسٹیسائڈز پر پابندی لگا دی تاکہ امپورٹ ہونے کے خرچے کو بچایا جا سکے، لیکن اس کا ایک بہت برا اثر یہ ہوا، چاول کی فصل خود اگاتا تھا وہ بھی اسے امپورٹ کرنی پڑی۔ دوستو فارن ڈیپٹ اس ملک کا ہسٹوریکل پرابلم ہے۔ 2017 میں ٹوٹل ڈیپٹ $64 بلین تھا۔ گورنمنٹ 95% ڈیپٹ کو واپس کرنے میں لگاتی تھی، لیکن سری لنکا نے یہاں پر چائنا کو کافی بلیم کیا۔ دوستو چائنا ڈیپٹ ٹریپ ڈپلومیسی کو فالو کرتا ہے۔ یہ کسی بھی ملک کو لون دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اسے اپنے انفراسٹرکچر اور ڈفرینٹ پروجیکٹس میں لگاؤ، اسے ایئر ویز، ہائی ویز وغیرہ بناؤ، اور جب کوئی دوسرا ملک ان سے پرافٹ نہیں کما سکتا تو چائنا ان پروجیکٹس کو اپنے قبضے میں لیتا ہے۔ اس کی مشہور اگزامپل اسی ملک کا ایک ایئرپورٹ ہے جو 2010 میں چائنا کے تعاون سے بنا اور اس پر $1.3 بلین خرچہ ہوا۔ اس ایئرپورٹ کے بعد اسی ملک کو بھاری نقصان سہنے پڑے۔ اس ملک نے چائنا کا قرضہ واپس نہ کر سکا اور اس کے بعد اسے یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ اس ایئرپورٹ کا 80% حصہ چائنا کو دینا پڑے گا۔ جب نئی حکومت آئی تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کا 70% حصہ پرائیویٹائز کیا جائے، یعنی کہ پرائیویٹ کمپنیز کو دیا جائے۔ 2017 میں چائنا کی ایک کمپنی کو 70% حصہ 99 ایئر کی لیز پر دیا گیا۔ آج کل سری لنکا کی کرنسی نیچے جا رہی ہے، ان کا $1 300 سے اوپر ہے۔ جو بھی چیز امپورٹ کرتے ہیں اس پر بہت زیادہ خرچہ آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ملک میں بہت زیادہ مہنگائی اور چیزوں کی قلت ہے۔ یہاں کے 26 منسٹر نے استعفیٰ دے دیا، لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور ان کے جو صدر ہیں انہوں نے کرفیو لگایا ہوا ہے اور ملک میں ایک شدید بحران پیدا ہو گیا ہے۔ میری دعا ہے کہ سری لنکا کے حالات جلد بہتر ہوں اور وہ واپس اپنی پرانی حالت پہ آ جائے۔ امید کرتا ہوں آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔